अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान अगर मुज़ाकरात की बात करें तो अभी तक मुज़ाकरात का सिलसिला जो है वो हमें आगे बढ़ते हुए नज़र नहीं आ रहा। कल जो अपोजिशन अलायंस का एक हुआ उसमें यह फ़ैसला किया गया है कि इस जुम्मे को मुल्क गिर एहतजाज किया जाएगा। इससे पहले हुकूमत की जानिब से ये मौक़िफ़ सामने आता रहा है कि जो स्पीकर कौमी असम्बली ने कमेटी तश्कील मुज़ाकरात के हवाले से, वो कमेटी अभी भी मौजूद है और अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात चाहती है तो उस कमेटी के साथ बैठा जा सकता है। लेकिन इस हवाले से जो PTI के रहनुमा हैं उनके भी मुख्तलिफ बयानात जो हैं वो सामने आते हैं। कुछ एतमाद का इजहार तो कुछ अदम एतमाद का इजहार भी करते हैं। इसी के साथ साथ इस वक्त जो मुल्क के अंदर दो अहम इशूज़ हैं, एक तो 28वीं आइनी तरमीम के हवाले से बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने हाल ही में ये वाज़े तौर पर कहा कि ये बातें तो हो रही हैं लेकिन हुकूमत ने पीपल्स पार्टी के साथ 28वीं आइनी तरमीम के हवाले से बात नहीं की। अलबत्ता अगर दूसरी तरफ हम बात करें, जो वफाकी वज़रा हैं वो अब इस हवाले से खुल के बात भी कर रहे हैं और यहाँ तक कि जो 28वीं आइनी तरमीम में जो नुकात शामिल होंगे, जो तरामीम शामिल होंगी, उनका भी जिक्र कर रहे हैं, जिसमें वो NFC का भी नाम ले रहे हैं, वोटर की उम्र बढ़ाने के हवाले से भी वो जिक्र कर रहे हैं। फिर साथ ही साथ जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी के दरमियान राब्तों के हवाले से ख़बरें आ रही हैं, जो हाल ही में ये कहा जा रहा था कि पाकिस्तान तहरीक के इंसाफ से मुलाकात हुई, या ख़ास तौर पर गवर्नर फैसल करीम कुंडी के साथ मुलाकात हुई PTI के रहनुमाओं की। और उसी के साथ साथ जो अहम नुक्ता कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त वफाकी हुकूमत की इत्तेहादी जमात है, इस हवाले से भी कुछ ये तासुर मिल रहा है कि शायद उनके दरमियान भी कुछ इख्तलाफात हैं, या जो सेम पेज के हवाले से हाल ही में बातें की जा रही थी उसमें कुछ दरारें जो हैं वो नज़र आ रही हैं। हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम गुफ्तगू करते हैं। बहुत शुक्रिया अगर रफ़ीला साहब आपका, अंजुम साहब आपका, ज़रका साहब आपका भी। अगर रफ़ीला साहब आपसे शुरू करेंगे, ये जो मुख्तलिफ सियासी इशूज़ तो हैं ही, लेकिन हाल ही में हमने देखा कि आपने हुकूमत के बहुत से फ़ैसलों को सपोर्ट भी किया। हालांकि बीच में आपने पेट्रोल की कीमतों पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया, लेकिन अब इस तरह के कोई बयानात नहीं आ रहे। ये किस हद तक दुरुस्त है कि जो सेम पेज था वफाकी हुकूमत में, उसमें कुछ दरारें हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। कुरबानी साहब, बात यह है कि हमारा एक पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जब हम थोड़ा सा आपको पीछे लेके जाते हो, जब हम इलेक्शन के फ़ौरन बाद आए थे तो हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये दावत दी थी कि आएँ, आप लार्जेस्ट पॉलिटिकल पार्टी हैं, आपके पास मैंडेट है, आप आएँ, गवर्नमेंट बनाएं विदाउट किसी भी, हम आपसे इस पे कोई एग्रीमेंट नहीं, आप अपनी कैबिनेट बनाएं और पाकिस्तान को सर्व करें, कोशिश करें कि लोगों का एतमाद पूरा कर सकें। उन्होंने नॉन पॉलिटिकल अंदाज में हमें आंसर किया, बल्कि और फिर उसके बाद हमारा सियासी इख्तलाफ लाख पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ हमेशा से रहा है। सियासी तौर पे हम एक दूसरे के बड़े अपोजिट रहे। चूँकि फिर अगर हम इनको भी सपोर्ट ना करते, उन्होंने सपोर्ट ली नहीं, तो फिर इसका मकसद ये था कि हम एक नए आइनी बहरान की तरफ जाते, एक नई सिचुएशन की तरफ जाते, इलेक्शन हो ना हो, कौमी हुकूमत, मतलब वो कानून में इसकी कोई गुंजाइश नहीं थी। तो मजबूरन हमने वो तल्ख घूंट लिया, कड़वा घूंट पिया कि हमने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का इत्तेहादी बने, और इस शर्त के साथ कि चूँकि आप कप्तान भी होंगे और टीम भी आपकी होगी, ठीक है, हम आपकी टीम का हिस्सा भी नहीं बनेंगे, हम सिर्फ सिंबॉलिकली जो आईनी होते हैं वो रखेंगे, आप डिसीजन लेंगे, हम आपके पीछे होंगे, जहाँ पर हमें समझ आएगा कि आप गलत फैसला ले रहे हैं वहाँ हम आपका इख्तलाफ राय आपको अपना पूरा दिखाएंगे। इन्होंने हमारे साथ इस पर बहुत सारी चीज़ें की थी। पंजाब में मुख्तलिफ़ चीज़ों के ऊपर हमसे बातचीत की थी कि पंजाब हुकूमत में हम आपको इस तरीके से अपने साथ लेके चलेंगे। फिर चारों सूबों के जहाँ पर हमारी गवर्नमेंट होगी वहाँ गवर्नर इनका होगा, जहाँ गवर्नमेंट इनकी होगी गवर्नर हमारा होगा। इस तरह की चीज़ें हुई जिस पर कहीं पे भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सक्सेसफुल तो छोड़े 50% भी वो ना कर पाई, ख़ास तौर से पंजाब के हवाले से। हम फिर भी इस सिलसिले को चलाते रहे कि ये छोड़ेंगे तोड़ेंगे तो बनेगा क्या, ठीक है। फिर उसके बाद बजट पे पिछली मरतबा एंड टाइम पे इन्होंने फिर हमारे साथ वही किया जो कि हमेशा करता है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दोस्त। हमसे फिर ये कमिटमेंट की गई कि इस दफ़ा की माफ़ी दें, नेक्स्ट पे इंशाल्लाह हम आप अब दोबारा फिर
بجٹ آ گیا ہے، ابھی تک ان کی طرف سے کوئی ہمارے ساتھ کوئی ایسی رابطہ کوئی بلکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اس دن پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ میں یہ اظہار بھی کر دیا اور اناؤنس بھی کر دی کمیٹی کہ یہ 4 رکنی کمیٹی ہوگی جو کہ گورنمنٹ کے ساتھ بجٹ کے ایشو پہ بات کریں گے چاروں صوبوں میں، چاہے وہ پختونخوا کا ایشو ہو، کیونکہ پختونخوا میں بھی ہمارے کنسنسز ہیں کہ دیکھیں مثال کے طور پہ اگر پاکستان تحریک انصاف کی جماعت ہے، اگر میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کی صوبائی حکومت اس طریقے سے پرفارم نہیں کر رہی، لیکن کیا ہم ان کو چھوڑ تو نہیں سکتے ہیں؟ وہاں ہمارے لوگ ہیں، پختونخوا کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ سب ہمارے اتنے ہی دل کے قریب ہے جتنے پنجاب، بلوچستان اور سندھ کے لوگ ہیں، تو اس لیے ہم ان کو بھی تو تنہا نہیں چھوڑ سکتے، تو ہم گورنمنٹ سے ان کے بارے میں بات کرنا چاہتے ہیں۔ پنجاب میں بھی صرف جی ٹی روڈ پنجاب نہیں ہے، پنجاب کے اور بہت سارے ڈویژن اضلاع موجود ہیں، اس پہ بات کرنا چاہتے ہیں، بلوچستان پہ اور ایون سندھ پہ۔ میں یہاں پر آؤں گا، سندھ پہ دیکھیں دنیا میں موٹر ویز بنتے ہیں تو پورٹ سے شروع ہوتے ہیں پھر پورے ملک میں جاتے ہیں، یہ واحد ملک ہے پاکستان جس کے پورے ملک میں موٹر وے، جس صوبے میں پورٹ ہے وہاں پر موٹر وے نہیں ہے، تو یہ المیہ ہے۔ اس طرح کی بہت سی چیزیں ہیں جو کہ ہم دیکھتے ہیں کہ نون لیگ نہیں ہو رہے۔ ٹھیک ہے، لیکن انجم وکیل صاحب، یہ جو آپ نے بھی سنا ہوگا کہ رابطے ہو رہے ہیں پی ٹی آئی کے اور پیپلز پارٹی کے درمیان، ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں، حال ہی میں کچھ بلاول صاحب کے بھی بیانات تھے، پیپلز پارٹی کے سینئر رہنماؤں کے بھی بیانات تھے، آپ دیکھ رہے ہیں کوئی اختلاف، کوئی سیم پیج میں کوئی دراڑ آپ کو نظر آ رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلی بات یہ ہے جی کہ پیپل پارٹی اور مسلم لیگ نون دراز سے آپس میں الیکشن لڑتے رہے ہیں جی، ایک دوسرے کے خلاف لڑتے رہے ہیں، لیکن حریف بھی رہے ہیں۔ حریف آپ دیکھیں، چارٹر آف ڈیموکریسی ہم نے مل کے سائن کیا اور بڑا کامیابی سے کیا اور اس کا بڑا اچھا امپیکٹ پڑا۔ تو جمہوری پارٹیاں تو وہی ہوتی ہیں جو اپنے اندر لچک رکھتی ہیں اور وقت کے ساتھ ساتھ ملک کی ضرورت کے مطابق فیصلے کرتی ہیں۔ تو پیپل پارٹی بھی اب بھی جس طرح آغا صاحب نے فرمایا کہ آئینی عہدے ان کے پاس ہیں اور ہم نے انہیں وفاق میں کہا کہ آپ آئیں، وزارتوں میں بھی آئیں، لیکن یہ وزارتوں میں انہوں نے کہا جی ہم وزارتوں میں نہیں آتے، تو ان کی اپنی کوئی سوچ ہوگی۔ لیکن پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپل پارٹی دونوں کولیشن میں ہیں اور دونوں جو فیصلے کرتے ہیں مل کے کرتے ہیں۔ لیکن سر گلا تو ہے نا ان کا کہ جو آپ نے وعدے کیے تھے وہ ابھی تک پورے نہیں ہوئے۔ دیکھیں جی، ان وعدوں کا اظہار تو کسی پلیٹ فارم پہ انہوں نے کیا ہی نہیں، یہ آپ آج کر رہے ہیں۔ ڈار صاحب کی سربراہی میں کمیٹی بھی بنی تھی، سب کچھ نہیں، وہ کمیٹی بنی ہے نا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کچھ اگر 10 چیزیں کہی ہوں گی، 2-4 مانی ہوں گی، 2-4 نہیں مانی ہوں گی، اسی طرح ہوتا ہے نا، جیسے کام چل ہی رہا ہے نا، کام چل ہی رہا ہے، 2-4 مانی ہے، لیکن کام چل ہی رہا ہے نا ہمارا کولیشن آج نہ قائم ہی نا، اور انشاءاللہ کہ قائم رہے گی، یہ قائم رہے گی۔ اس میں باقی یہ پی ٹی آئی سے مذاکرات کریں، ہم سے کریں، ہم پی ٹی آئی سے کریں، ان سے کریں، یہ جمہوریت کا ہی تو حسن ہے کہ آپس میں ابھی زرگا بہن سے کہہ رہا تھا کہ اسمبلی کے اندر ہم ایک دوسرے کے ظاہر اپنی پارٹی کو ڈیفینڈ کرتے ہیں، لیکن باہر نکل کے سارے ہم ایک ہوتے ہیں، گپے شپے لگاتے ہیں، کھانے کرتے ہیں دوسرے کے ساتھ۔ جمہوریت کا حسن یہی ہے، تو اس لیے سالوں میں نے ایک بھی دعوت نہیں کی، غلط۔ لیکن یہ زرگا صاحب، یہ جو رابطوں کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں، ہم نے دیکھا کہ گورنر سے ملاقاتیں ہوئیں اسد کیسر صاحب کی اور دیگر رہنماؤں کی، کیا مرکز میں بھی کوئی ملاقاتیں ہوئی ہیں جو کچھ خبریں آ رہی ہیں، اور کیا سوچ ہے پی ٹی آئی کیا سوچ رہی ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ نادر گرمانی صاحب۔ بالکل جی، دیکھیے مذاکرات تو ہونے چاہیے، اور ہم تو اسی لیے خان صاحب نے اچکزئی صاحب اور راجہ ناصر عباس صاحب کو مینڈیٹ دیا تاکہ مذاکرات کریں، کیونکہ اچکزئی صاحب کا کمفرٹ لیول بہت بہتر ہے نون لیگ کے ساتھ اور باقی پارٹیز کے ساتھ، پرانے منجے ہوئے سیاستدان ہیں، اور راجہ ناصر عباس صاحب بھی، تو اس حوالے سے، اور ہماری پارٹی بھی ساتھ ہی، اور کل آپ نے دیکھا کہ الائنس کی میٹنگ بھی ہوئی، تو بالکل ہم چاہتے ہیں کہ کوئی راستہ نکلے، کیونکہ دیکھیے خان صاحب، تشویش ہمیں سب سے زیادہ اس بات کی ہے کہ عمران خان صاحب کی ایک آنکھ کی 85% بینائی چلی گئی، اور ایز اے ڈاکٹر مجھے پتا ہے کہ کوئی اس کے بعد کا ٹریٹمنٹ اگر پہلے 2-4 گھنٹوں میں کچھ نہیں ہوا، سینٹرل ریٹنل وین اوکلوژن جو ہوتی ہے، اس کے بعد پھر بلیڈنگ ہو جاتی ہے ریٹنا میں، تو اس کے بعد وہ کلوٹ نہیں آپ ختم کر سکتے، اس کے بعد اور مسائل ہوتے ہیں، وہ اس وقت جو بلیڈنگ ہوتی ہے اس کو وہ انجیکشن سے
ख़त्म कर रहे हैं। तो जहाँ एक आंख जा सकती है, हमारे पास क्या गारंटी है कि कुछ और नहीं हो सकता? मतलब सबसे पहले उनकी ज़िंदगी, उनकी सेहत इम्पॉर्टेंट है। तो और जिस तरह से उनको रखा हुआ है कैद तन्हाई में, फैमिली को मिलने नहीं दिया जाता, उनके मुआलिज को उनसे नहीं मिलने दिया जाता, मतलब जब ये इतना कुछ, आज भी कोई टीम सुनाई गई हुई थी, तो मतलब टीमें जाती रहती हैं, लेकिन जो हम कहते हैं कि आप क्यों नहीं उनके अपने डॉक्टर से एक मुलाकात कराते? तो ऐसी क्या आफत आई हुई है? देखिए हम सब पाकिस्तानी हैं, हम कोई दूसरे मुल्क से नहीं है, ये भी कोई दूसरे मुल्क से नहीं है। तो इवेंचुअली मामलात तभी पाकिस्तान के आगे जाएंगे जब सब एक गोल पोस्ट पे अग्री करेंगे। ये छोटी छोटी बातों पे ये लड़ाइयाँ, ये इनकी देखें ना जिस तरह से इस वक्त जुल्म हो रहा है, क्यों नहीं मिलने देते? ये तो उनका हक है, आप ये बेसिक राइट हमें क्यों नहीं दे रहे? हाँ, लेकिन आगा साहब, ये जो आपने पहले बात की मुस्लिम लीग नून के इत्तेहादी होने के तौर पर, हम ये कह सकते हैं कि आप पीपल्स पार्टी की सोच ये थी कि मुल्क में कोई आइनी बहरान पैदा ना हो, मजबूरन इस वक्त जो नून लीग के साथ इत्तेहाद है वो मजबूरी के तहत है। बेशक इसमें कौन सी खुशी है? हमें गुनाह बिल लज़्ज़त, गुनाह भी करी जाओ लज़्ज़त भी कोई ना हो। बात यह है, देखें मैं आपको एक बात कहूँ, जैसे हमारी बहन ज़रका कह रही है, क्यों ना हो मुलाकात, हो ना मुलाकात। अगर मैं ज़रका साहिबा को सुनूँ जी, तो एज ए पॉलिटिकली वर्कर मेरा तो दिल करेगा कि मैं 1 मिनट में सब कुछ पूरा जितना देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जितना बड़ा क्लेम करती है अपने वोट बैंक का, अपने वर्कर्स का, तो किसी भी दिन मैंने नहीं देखा कि खान साहब के लिए कहीं 10,000 का मजमा जमा हुआ। क्यों? वो किस दिन का इंतज़ार कर रहे हैं? क्यों नहीं कर रहे हैं? एक और फिर गवर्नमेंट क्या कर रही है? गवर्नमेंट को क्या खौफ है? क्या मसला है? क्यों नहीं उसका इलाज करवा रही? क्यों नहीं उनको वो मेडिकल फैसिलिटी दे रही है कि जो कि एक कैदी का हक है? क्यों नहीं उनकी मुलाकातें कराई हैं? तो दोनों साइडों से बड़ा मुतनाज़ा किस्म का रवैया है। ना पीटीआई का कोई इतना, आप मीडिया पे और जहाँ कैमरे हो वहाँ इनको सुने तो ऐसा लगता है कि खान पे बस कुफर टूट रहा है, जुल्म हो रहा है जी। इनको कुछ नहीं फ़र्क पड़ता है, ये सब आ रहे जा रहे हैं। अगर मेरा पॉलिटिकल लीडर ऐसा होता तो कम से कम मैं तो इस तरीके से न बैठ पाता जिस तरीके से ये लोग बैठे हुए सुकून से। इसी तरीके से गवर्नमेंट की भी मुझे समझ नहीं आ रही कि भाई आप गवर्नमेंट, आपके पास एक बकौल तहरीक इंसाफ का एक पॉलिटिकल पार्टी का लीडर है और ये सब कुछ हो रहा है, उनके इतने नुमाइंदे, सेनेट, नेशनल असम्बली और एक सूबे में हुकूमत है, वाई नॉट, क्यों नहीं उसको आप अप्रोच देते हैं? मसला क्या है? तो कन्फ्यूजन तो दोनों साइडों से, अगर आप हकीकत जाने तो ये तो सर इसमें बतौर इत्तेहादी जमात आपने तजवीज़ दी है हुकूमत को? हम तो हमेशा कहते हैं कि बाबा वो रास्ता अख्तियार करो जो कि कल आपके ऊपर चल सके, वो काम करो जो कल आप बर्दाश्त करो। पॉलिटिकली अंदाज में हर चीज़ों को डील होना चाहिए। जब हम उस टाइम भी इनके स्टेटमेंट के अगेंस्ट होते थे, जब मरियम बीबी के अगेंस्ट खान साहब का स्टेटमेंट या खान साहब की कार्रवाई होती थी, उस टाइम भी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की स्टेटमेंट आप सुने और पढ़ें। उस टाइम भी हम इनको कहते थे कि मत करें ऐसा। जब आप आधी रात को आधी फरियाद टालपुर साहिबा को चांद रात को लेके जाते थे जेल, हम उस टाइम भी कहते थे मतलब कि आपको रियासत चलाने के लिए लोगों से जातियात क्यों करनी? तो आपके नज़दीक जो पीटीआई के साथ हो रहा है वो गलत है? मैं तो देखें, मैं तो ये समझ रहा हूँ कि एज पर लॉ कानून के मुताबिक चीज़ें हो रही हैं। जिस तरीके से पीटीआई के लोगों की मैं बातें सुन रहा हूँ, हाँ। देखिए मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि उनके साथ जुल्म हो रहा है। मैं जब पीटीआई की दुआएं सुनता हूँ, उनका जुल्म सुनता हूँ, उनके वर्कर, उनके मेंबरान की बातें सुनता हूँ, तो मैं तो कह रहा हूँ कि फिर खान पे कुफर टूट रहा है, खान पे तो हालात बुरे हैं, तो आप क्या कर रहे हो आराम से बैठ के? मैं तो ऐसे पॉलिटिकल वर्कर नहीं बैठ सकता इस तरीके से जिस तरह पीटीआई बैठी। लेकिन गवर्नमेंट को बोलता हूँ कि या तो आप इनको एक्सपोज करो या तो क्लियर करें। चलें आगे साहब, अगर इजाज़त दें तो नाज़रीन यहाँ पर हम एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद हम यहीं से गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। अंजुम वकील साहब, ब्रेक से पहले जो हम गुफ्तगू कर रहे थे, अगर रफ़ीला साहब की भी गुफ्तगू आपने सुनी, हुकूमत के ऊपर हुकूमत अपना ये मौक़िफ़ तो रखती है कि कमेटी मौजूद है, मुज़ाकरात चाहते हैं, लेकिन अपोजिशन ये कहती है कि हुकूमत को हाथ जो है वो आगे बढ़ाना चाहिए, हुकूमत संजीदा नहीं है। तनकीद तो हो रही है, अपोजिशन के ऊपर तो हो रही है, लेकिन आप नहीं समझते कि जैसे आलमी सतह पर जिसका आप इजहार भी करते हैं कि पाकिस्तान को कामयाबी हासिल हुई है, तो जो मुल्क के अंदर सियासी इशूज़ हैं उनको भी हल करना चाहिए, मिल बैठना चाहिए, इस मामले को भी ख़त्म करना चाहिए? सबसे पहली बात जो मेरी बहन ने कहा जी कि इमरान साहब ट्रीटमेंट के मतलब इलाज के हवाले से, तो इलाज के हवाले से इनके अपने लोगों ने डॉक्टर से बात की
اور انہوں نے سیٹسفیکشن ظاہر کی. ٹھیک ہے. اور پھر ان کی اہلیہ جو ہے جب معائنہ ہوتا ہے وہاں موجود ہوتی ہے, تو میرے خیال میں اس لحاظ سے ان کی پارٹی کو, چلو یہاں پہ میڈیا کی بات کرنے سے اور بات ہے, لیکن یہ ہے کہ سیٹسفیکٹری ہے کہ ان کی ٹریٹمنٹ ٹھیک ہو رہا ہے اور وہ آنکھ ان کی اتنے نقصان نہیں ہوا اس کا. ایک پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ان کی صحت کے متعلق بھی پورا حکومت خیال کر رہی ہے اور ہر قسم کی فیسلٹی وہاں دی ہوئی ہے. اب بات آئی کہ بات کرنے کی, تو بات یہ ہے کہ تمام مسائل بیٹھ کے حل ہوں گے. لیکن اسپیکر صاحب نے موقع دیا, کتنی میٹنگیں نہیں, 2-3 میٹنگیں اسپیکر صاحب کے ساتھ ہوئی, لیکن وہ الٹیمیٹلی پیچھے سے ہیڈ کوارٹر سے ان کو الاؤ نہیں ہوا کہ وہ کوئی فیصلہ کر سکے. وہ فیصلہ کرنا چاہتے تھے, یہ نہیں کہ ان کی پارٹی میں کچھ سیاسی لوگ ہیں, جمہوری لوگ ہیں, بات کرنا چاہتے ہیں اور بات کے ذریعے مسائل بھی حل کرنا چاہتے ہیں, لیکن جب کوئی انیشیٹو لے گا تو پھر آگے باقی مسائل بھی حل ہو. لیکن وہ یہ بھی کہتے ہیں نا کہ آپ لوگوں کے پاس اختیار نہیں ہے. اگر ہم بات کریں, میں وزیر اعظم پاکستان نے اسمبلی کے اندر جی کہا ہے کہ آئیں مل کے بیٹھ کے بات کرتے ہیں. سارے مسائل پاکستان کے اندر, پاکستان کے مسائل بھی اور آگے جو اپنے ذاتی مسائل ہیں پارٹی کے, وہ بھی مسائل ڈسکس کرتے ہیں. لیکن کسی جگہ بھی انہوں نے اس میں تعاون کا اظہار نہیں کیا اور نہ ہی یہ اس کے لیے تیار ہوئے ہیں. تو بات یہ ہے کہ میں نہ مانوں والی بات جو ہے اس سے بات نہیں بنے گی. اب ملاقات جب بھی ہوتی ہے ایک نیا انتشار جنم لیتا ہے. جی. تو یہ ساری چیزیں دیکھیے, اب جس طرح اللہ تعالیٰ کے فضل اس وقت پاکستان کی جو پوزیشن ہے, وہ اللہ تعالیٰ نے ایک بہترین موقع دیا ہے کہ پوری قوم مل کر اس کو ویل کریں, اور جو کامیابیاں ہیں ان میں سب اپنا اپنا حصہ ڈالے لوگ. تو بجائے اس کے کہ ملک کے اندر وہ دنیا میں پاکستان کا ذکر ہو رہا ہے, دنیا میں جب پاکستان کو پہچانتا نہیں تھا, اب پاکستان جتنے دنیا میں ملک ہیں 195 ملک تقریباً ہر ملک پاکستان کو جانتا ہے پاکستان کہاں پہ ہے اور کیا ہے. تو اس لحاظ سے میرے خیال میں تمام اپوزیشن کو مل کر پاکستان کی بات کرنی چاہیے. جب پاکستان کی بات کریں گے تو پھر دونوں طرف نرمی بھی پیدا ہوگی, اور جب بالوطنی کی بات کریں گے, جب انتشار کی نظر آئے گا نہیں ہوگا دوبارہ, تو پھر ملاقاتیں بھی ہوں گی. یہ جو پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کے رہنماؤں کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں, آپ کو حکومت کو کوئی خدشہ, کوئی پریشانی تو نہیں ہے؟ نہیں, ہم مطمئن ہیں انشاءاللہ. پیپل پارٹی بھی ایک جمہوری بات ہے, بڑی دانشور لوگ ہیں اس میں موجود, کوئی ایسا فیصلہ نہیں کریں گے جس سے کہ ان کو بھی نقصان ہو. یہ اگر سر وہ تو مجبوری کے تحت ہے نا, آپ سے وہ کہہ رہے ہیں. نہیں مجبوری کا تحت ہے, لیکن ہے نا. لیکن آپ کے صدر پاکستان ان کا اپنا ہے, گورنر سارے ان کے اپنے ہیں, تو ہے نا, کی پوسٹیں ان کے پاس ہیں نا جو آئینی طور پہ ہیں, تو آپ کے دے رہے, چیئرمین سینٹ ان کے اپنے, حکومت کا پورا ان کا شیئر ہے. اس لیے میرے خیال میں, اور سندھ میں ایک حکومت ہے, ابھی بلوچستان میں ان کی اپنی حکومت ہے, 2 صوبوں میں حکومت ہے. یہ اگر کسی پارٹی کے ساتھ ہو جاتے ہیں تو اس سے بہتر موقع ان کو نہیں مل سکتا جو آج مسلم لیگ نون کے ساتھ ہے میرے خیال میں. اور پھر ایک جو اس وقت جمہوری سسٹم چل رہا ہے, ان کی جو پارٹی ہے بڑی, انہوں نے جمہوریت کے لیے مارے کھائی ہیں, وہ کوئی ایسا فیصلہ نہیں کریں. ملاقاتیں کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے, پی ٹی آئی ہم بھی کرتے ہیں, لیکن ان کے لوگوں نے اسپیکر صاحب سے ملاقاتیں کی ہیں, ہمارے وزیر قانون سے ملاقاتیں کی ہیں, ملاقاتیں ہوتی رہتی اور ہونی چاہیے, یہ مسلسل ہونی چاہیے. اور یہ شاید یہ بھی ہو کہ ہم ان کو کہہ رہے ہیں کہ ان کے کہیں کہ ملک کے اندر اس وقت جو پاکستان, جس طرح اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو عروج دے رہا ہے دنیا میں, جو پاکستان کو عزت مل رہی ہے. نہیں, لیکن انجم وکیل صاحب, یہ جو جمہوری سسٹم کی آپ بات کر رہے ہیں, تو آپ نہیں سمجھتے کہ آپ کے اپنے ہی رہنما جو ہیں وہ بڑے سوالات اٹھاتے ہیں؟ آپ کو یاد ہوگا کہ خواجہ آصف صاحب نے کہا تھا کہ یہ ہائیبرڈ سسٹم ہے. دیکھیں جی, وہ ان کے مجھے نہیں پتا انہوں نے کس سلسلے میں کہا ہے جی, تو لیکن یہ ہے کہ حقیقت یہ ہے کہ نظام تو جمہوری ہے نا, اس میں کوئی شک نہیں ہے. کوئی اور نظام تو نہیں ہے سب جو آئینی طور پر, جو قانونی طور پر نظر آتا ہے وہ جمہوری نظام ہے, اور ہے جمہوری نظام. ٹھیک ہے, لیکن کوئی شک نہیں ہے. لیکن زرگا صاحبہ, یہ جو اپوزیشن کے اوپر ایک تنقید ہو رہی ہے, حال ہی میں جو صوبائی کیبنٹ میں اضافہ توسیع کی گئی, اس پر بھی بڑی تنقید ہوئی ہے. آپ کے اپنے رہنماؤں نے کھل کر کہا کہ پی ٹی آئی کو جس حوالے سے فیصلے کرنے چاہیے وہ نہیں ہو رہے, اور کیبنٹ میں توسیع ہو رہی ہے. آپ سمجھتی ہیں, اتفاق کرتی ہیں کہ واقعی تاخیر ہو رہی ہے؟ جو مینڈیٹ دیا گیا تھا دونوں اپوزیشن لیڈرز کو, انہوں نے بھی ابھی تک اس طرح کی جو اسٹریٹجی ہے وہ نہیں اپنائی جو اپنانی چاہیے تھی. گرمانی صاحب, میرا خیال ہے کہ دونوں لیڈرز بڑی اچھی طرح, بڑی تک و دو سے, کیونکہ انہوں نے ایک اتحاد ہے, پارٹی کا بھی اتحاد ہے ان کے ساتھ, ہمیں بھی ساتھ لے کے چلنا ہے, اور ان کو بھی کسی طرح ٹیبل پہ لے کے آنا ہے. یہ تو ایسے بات کرتے ہیں جس طرح دودھ سے دھلے ہوئے, کیا یہ تو آئس کریم سے دھلے ہوئے ہیں. مطلب کہ ان کا کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے جو ظلم ہو رہا ہے. یہ تو کہتے ہیں خان صاحب کی آنکھ بھی ٹھیک ہے, ادھر اے سی لگے ہوئے ہیں, ادھر ان کو VIP ٹریٹمنٹ مل رہا ہے. حقیقت یہ ہے کہ وہاں جو جیل کا سیل ہے سب نے دیکھا ہے, تصویروں میں بھی دیکھا ہے. ہمیں پتہ ہے کہ ان کی کتابیں بند ہیں, ان کی فیملی کی ملاقات بند ہے.
تو اگر یہ اتنے ہی اچھے ہیں، میں مانتی ہوں یہ بڑے اچھے ہیں، یہ ایک جیسچر دیں، خان صاحب کو ایک بہتر جگہ پہ لے کے جائیں، کیا فرق پڑتا ہے؟ آپ ان کو بہتر ماحول دیں تاکہ دیکھیں جو آدمی 2.5-3 سال سے جیل میں بند ہے اور ناحق بند ہے تو اس کو فرسٹریشن تو ہوگی، تو آپ کیوں نہیں تھوڑا سا جیسچر دیتے، کوئی تھوڑی سی سافٹننگ دکھائیں اگر آپ واقعی پاکستان میں انٹرسٹڈ ہیں۔ ڈپلومیٹک فرنٹ کی تو بڑی بڑی باتیں، وہ تو دیکھیے نا جی، جنہوں نے کیا ان کو اس کا سلام، اپنے فیلڈ مارشل صاحب، شہباز شریف صاحب اور اسحاق ڈار صاحب۔ لیکن پوائنٹ یہ ہے کہ جب آپ اتنا بڑا میڈیشن کا رول لے کے چل رہے ہیں امریکہ اور ایران کے درمیان، تو آپ نے پاکستان کی عوام کے لیے کیا لیا؟ کیا یہ نہیں کرا سکتا؟ اس وقت تو عوام بلا رہی ہے، رو رہی ہے، اور یہ جو بجٹ آ رہا ہے ایک مصیبت آمیز بجٹ جس میں IMF کہہ رہا ہے اور ٹیکس لگاؤ، تو یہ عوام کے لیے کیوں نہیں ہے؟ ایران سے ہمارے لیے تیل لے لیتے، ساتھ تو وہاں سے سمگلنگ بھی ہوتی ہے، اگر یہ وہاں سے تیل ہمارے لیے امریکہ سے سینکشن اٹھوا لیتے کہ بھئی ہم میڈیشن کر رہے ہیں، ہم پہ اتنا رحم کرو، ہم غریب ملک ہیں، ہمیں تیل لینے دو ایران سے، تو کیوں نہیں کروا سکتے تھے؟ لیکن ان کو انٹرسٹ نہیں ہے نا، ان کو اس میں انٹرسٹ ہے کہ ہم اپنے پیسے ادھر لے جائیں، بیلاروس لے جائیں، ہم پیسے آذربائیجان لے، میرا مطلب ہے کہانی بہت لمبی ہے۔ تو عوام کے لیے انہوں نے کیا کیا؟ عوام بلا رہی ہے۔ دیکھیں یہ سیاست کھیلنا بند کریں۔ آپ دیکھیں حالات کیا ہیں، 35 لاکھ لوگ پاکستان سے چلے گئے، گریس روتا ہے کہ پاکستان سے آپ کا برین ڈرین، تو چلو یہ کہتے ہیں بڑا اچھا جی ریمیٹنسز آئیں گی، لو جی ادھر جا کے لوگ وہ جو کیا کہتے ہیں ڈنکی میں جاتے ہیں لوگ، ابھی پھر ایک کشتی ڈوبی ہے، اور لوگ ہر روز کے، اور جو حالات ہیں ملک میں لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں۔ تو آپ مجھے بتائیں کہ اکنامک حالات پہ انہوں نے کیا کیا ہے؟ صرف اس بات پہ خوش ہو رہے ہیں ہاں جی ہم نے بڑا ڈپلومیٹکلی ہم بھائی اکانومی آپ کی کہاں جا رہی ہے؟ آپ کیوں، آپ کو ایمرجنسی پڑی ہوئی ہے کہ آپ NFC کو ریویو کریں؟ اس لیے کیونکہ آپ کے فیڈرل گورنمنٹ کے خرچے پورے نہیں ہو رہے، آپ نے ٹیکسز آپ نے واپس قرضہ دینا ہوتا ہے، اس کو سارے قرضہ دینے کے بعد آپ کے پاس کچھ بچتا نہیں ہے، اور ڈیفنس پہ آپ کو پیسے سپینڈ کرنے پڑیں گے جو دنیا کے حالات ہیں۔ تو کیا انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے کوئی فیڈرل گورنمنٹ پہ کوئی کنٹرول کیا؟ خرچہ 85,000 گاڑیاں ہیں ان کی، آپ دیکھیں جو آپ جن کی ہم نقل کرتے ہیں برٹن، ان کی 500-600 گاڑیاں ہیں ٹوٹل، پول سے گاڑی لیتے ہیں۔ یہاں اتنے بڑے بڑے بادشاہ ہیں، 85,000 گاڑی، کمشنر کے پاس لینڈ کروزر الگ، بچوں کے لیے 1800 cc کی گاڑی، پتہ نہیں کتنی گاڑیاں ہوتی ہیں۔ تو آپ مجھے بتائیں یہ جو بادشاہت یہاں چل رہی ہے، اس بادشاہت کو کب یہ اس کا حساب کریں گے؟ چھوڑ دیں آپ PTI کو، سب چیزیں چھوڑ دیں، آپ ملک کو تو سنواریں۔ 40 سال کا ایکسپیرینس ہے ان کو، جب یہ آئے تھے انہوں نے کہا تھا جی بڑے تجربے کار، بڑے، یہ 4 سال ہو گئے ان کو، جو 2018 سے 10 سے پہلے جتنے پاکستان نے لیے ہوئے تھے قرضے، اسے ڈبل انہوں نے کر دیا 4 سال میں، کوئی پوچھنے والا ان کو نہیں ہے۔ ناظرین یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ انجم صاحب میں آپ سے ایک سوال کروں گا، پھر آغا صاحب کی طرف آتا ہوں۔ یہ جو ملک میں بحث چل رہی ہے 28ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے، اعظم نذیر تارڑ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ابھی کچھ نہیں ہے، رانا ثناءاللہ صاحب آ کے کہہ رہے ہیں کہ یہ تجاویز ہیں، بیرسٹر عقیل ملک صاحب کہہ رہے ہیں کہ بالکل ہم لا رہے ہیں، ہو کیا رہا ہے سر؟ کیا حکومت سوچ رہی ہے؟ دیکھیں جی بیسک یہ ہے کہ 28th امینڈمنٹ، 27 امینڈمنٹ، 26 امینڈمنٹ، یہ تو امینڈمنٹ آتی رہتی ہیں، جو وقت کی ضرورت ہوتی ہے اس وقت چینج تبدیلیاں آتی رہتی ہیں، یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے۔ لیکن یہ 28th امینڈمنٹ کو ڈسکس کیا، ابھی اس کا کوئی ایجنڈا نہیں بنا، جو کوئی کہتے ہیں لوگ کہتے ہیں جی یہ جو ہو گیا، ہاں پروپوزل ہے، مثلا ابھی جب اس میں میری بہن نے کہا کہ ملک کے نو ڈاؤٹ کہ پروپوزل ہے، اس کا مطلب ہے کہ آپ سوچ رہے ہیں نا؟ میں جسٹ بات کرتا ہوں، مثلا ابھی جو انہوں نے کہا NFC بار کی بات کی ہے، تو اس کے متعلق یہ سوچ ضرور ہے کہ ابھی جس طرح ملک کے ڈیفنس کے حالات ہیں، آپ دیکھتے ہیں افغانستان کے ساتھ ہماری ایک بات جا رہی ہے، انڈیا کے حالات آپ دیکھیں کسی وقت وہ مکار دشمن ہے، ہمیں اس کے لیے تیار ہونا پڑا ہے، کہتے ہیں۔ تو ان حالات کو دیکھتے ہوئے پھر اسرائیل کی بھی ایک سوچ ہے اپنی، یہ ساری چیزیں دیکھتے ہوئے دفاع تو ناگزیر ہے، اس کو مضبوط بنانا ہے آپ سے۔ تو اس میں تھوڑی کوشش کی جا رہی ہے کہ صوبوں سے ریکویسٹ کی جائے کہ تھوڑا بہت
मरकज़ के लिए करें ताकि मुल्क का दफ़ा पे ज़्यादा ज़्यादा खर्च हो सके, और दफ़ा जितना मजबूत होगा हम उतने ही मजबूत होंगे, इसमें कोई शक नहीं है। तो ये कुछ चंद चीज़ें हैं, बाकी कोई ऐसी ख़ास बात नहीं है। और ये भी अभी फाइनल नहीं है कि क्या इसमें नहीं, एजुकेशन भी है, कोई प्लानिंग के हवाले से भी कह रहे हैं, लेकिन मैं कहता हूँ अभी तो कुछ कहने की बात है ना, कोई झंडा तो सामने नहीं आया ना। तो जब झंडा आएगा तमाम पार्टियों के सामने होगा, अपनी कोलिशन के तो बिलखसूस, उसके मिस के बाद झंडा पास कैसे होगा? कोलिशन हमारे साथ होगी तो चलेगा, पास होगा झंडा, 2/3 मेजॉरिटी चाहिए, ये साथ होंगे तो पास होगा। इसलिए सबको तो वोटर की उम्र भी बढ़ाने की कोई तजवीज़ नहीं है? ऑप्शन तो मुख्तलिफ हो सकती है, मेरे इल्म में नहीं है कोई ऐसी तजवीज़ है। अच्छा। लेकिन वो ऑप्शन हो सकती है, क्योंकि मैच्योर फैसले करने के लिए अगर उम्र जो है 18 साल जो है, वो मैं समझता हूँ एक जो हमारे कानून में है कि बालग आदमी हो जाता है, लेकिन मैच्योरिटी नहीं आती। लेकिन आप जो आप वज़ीर आज़म बनता है वो 25 साल का उसकी एक उम्र है उसकी, ताकि मैच्योर आदमी हो। इसी जो कैबिनेट है वही तो इसी तरह बननी चाहिए ना 25 साल के लोगों से, ताकि मैच्योर लोग आने चाहिए। तो ये भी सारे सोच लेकिन एक तासुर तो ये है ना कि ये आप पीटीआई की वजह से कर रहे हैं कि नौजवान वोट जो है वो उधर ना जाए। आम आपने बात सुनी होगी। नहीं, पीटीआई का कोई हमें डर खौफ नहीं है। अच्छा। ये बिल्कुल आप हमें 100% श्योर है कि जो भी मैंने बात की, 15 साल हो गए हैं इनकी केपीके की हुकूमत में, और पंजाब भी इन्होंने बुज़दार साहब ने सर्व किया जी, वही वसाइल बुज़दार साहब के साथ है, वही मरियम नवाज शरीफ साहब है। ठीक है, तो नज़र आ रहा है कि अब पंजाब में क्या काम हो रहे हैं, और उस वक्त पंजाब में बुज़दार साहब के दौर में क्यों नहीं काम हुआ। अच्छा, इसी तरह आप केपीके की बात करें, केपीके में 15 साल हो गए हैं। हाँ। अब मुकाबला कर ले पंजाब का। अच्छा, अगर रफीला साहब, ये तो अब अंजुम वकील साहब तो कह रहे हैं कि कोई ऐसी सोच नहीं है, लेकिन ये मान रहे हैं कि प्रपोजल्स हैं मुख्तलिफ। पीपल्स पार्टी के पास सर क्या इन्फॉर्मेशन है, क्या हुकूमत सोच रही है? एनएफसी का तो अब खुल के इजहार भी हो रहा है। देखिए गुरमानी साहब, बात ये है कि पीपल्स, इनके पास ड्राफ्ट हो या ना हो, इनकी इन सारी कंफ्यूज बातों की वजह से कौम और गुमराह हो रही है। ठीक है, फिर लोग इस बात पर कहने पर मजबूर हो जाते हैं कि फिर फैसले कहीं और हो रहे हैं। देखिए बात यह है कि अगर ड्राफ्ट नहीं है और अगर आप लोगों की ऐसी बातें नहीं है, तो फिर ये छहमा गोइयाँ क्यों हैं? बात यह है कि अगर आग नहीं चल रही तो धुआं क्यों? आप नहीं समझते कि ये मामला चहमगोइयाँ से आगे बढ़ चुका है? हाँ, 100%। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कैटेगोरिकली ये कह चुकी है कि तरामीम आईनी इदारा है, पार्लियामान इसमें होती हैं और ये होती रहेंगी, कोई दो राय नहीं है। लेकिन अगर किसी के ख्वाबों ख्यालों में ये है कि हम उन चीज़ों पर बैक फुट पे जाएं जिनके लिए बीबी ने शहादत दी, जिनके लिए शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने फांसी का फंदा कबूल किया, जिसके लिए सैकड़ों नहीं हज़ारों शोदा की लिस्ट है हमारी वर्करों की, उन सब के खून और उन सब की शहादत के साथ समझौता करके हम बैक फुट पे जाएंगे, तो सॉरी टू से ये आपकी खाम ख्याली है, ये पॉसिबल नहीं है। ये जो अंजुम वकील साहब ने एनएफसी के हवाले से बात की, पीपल्स पार्टी इस पर लचक दिखाएगी? देखें बात ये है कि मुल्क मेरा है जी, चारों सूबे मेरे, अगर हमें किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ती है तो हम यूं हैं, लेकिन इसका मकसद ये नहीं है कि मैं किसी और छोटे सूबे का और हक तलफी करूं। 18 अमेंडमेंट में हमने सब सूबों को सेफ किया है। हाँ। उसकी बेसिक वजह ये है, हम आज अगर आप पख्तूनख्वा में हुकूमत नहीं है, लेकिन मुझे ये खुशी है कि पख्तूनख्वा में अगर पीटीआई गवर्नमेंट कर रही है तो मेरे उस आइन की तरमीम 18 अमेंडमेंट की वजह से वो धड़ल्ले से वहाँ पर 15 सालों से बड़ा जमाए हुकूमत कर रहे हैं। बेशक मेरा सियासी इख्तलाफ है उनके साथ। इसी तरीके से मैं अगेन कहूँगा कि देखें, हम कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है कि जो लफ्ज़ आखिर हो, लेकिन अगेन दोबारा कहूँ कि हम 18 अमेंडमेंट पे इसलिए कंप्रोमाइज़ नहीं। आप मुझे कन्विंस तो करें ना कि गलत उसमें क्या है जी, एक्यूरेट बेहतरीन हर आदमी को केवल आपको सब कहेंगे कि नहीं यार 18 अमेंडमेंट। तो 18वीं तरमीम पीपल्स पार्टी की रेड लाइन है, हम ये कह सकते हैं बिल्कुल इस पे हम। और ये जो तजवीज़ अभी अंजुम वकील साहब ने भी कहा, वोटर की उम्र बढ़ा, देखें ये गलत बात है ना, मैं इससे इसलिए इत्तेफाक नहीं करता कि ये उसका रीज़न जो मर्जी दे दें, पीटीआई दे दें या XYZ दे दें, मुझे उससे फ़र्क नहीं पड़ता। मेरा बेटा 18 साल का होता है जी, उसको आप लाइसेंस, ड्राइविंग लाइसेंस बना के देते हैं तो लोगों की जानें फिर मतलब क्यों खतरे में हो? असला लाइसेंस देते हैं? नहीं देते, नहीं 18 साल की उम्र में सर देते हैं। सर आप चलें तो सही ना, आप मुझे बताएं 25 साल में देते हैं। क्या चीज़? ऐसा हमारे इस्लामाबाद में 25 साल का टाइम। वो गुड, अच्छी बात है। ड्राइविंग आप बंदा असले से मारे या गाड़ी से मारे,
بات یہ بندہ تو مار رہے ہیں نا, مارنا ہی اگر خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے. اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ ہمارے پاس دیکھیں, میں ویسے ہی بہت سی چیزوں پہ ہم آپ کے ساتھ یہاں پر اختلاف ہمارا اور چیزوں پہ شروع ہو جائے گا, لیکن میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ کیوں کریں گے یا کیوں نہیں کریں گے, یہ جب وقت آئے گا تو ثابت ہوگا. لیکن 18 سال کی عمر میں اتنے عرصے سے آپ ووٹ دیتے آ رہے ہیں, اس جمہوری نظام کو آپ چلاتے آ رہے ہیں, آج آپ کو خیال آ رہا ہے کہ یار یہ جو ہے ان میچور ہے, وہ ان میچور ہے. 18 سال کے لڑکوں نے ابھی تک تو فیصلے کرتے آ رہے ہیں, ہم سب. آپ اس ان میچور کو آپ سیکیورٹی دیں نا کہ میں سیکیور آتا ہوں میں ہوں, تو وہ آپ کے ساتھ کھڑا ہوگا. ناظرین یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. انجم وکیل صاحب, یہ جو ایوان کے اندر ہم نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی یہ پہلے بھی گلا کرتی رہی ہے کہ جو کورم ہے وہ یہ پورا کرتے رہے ہیں. آج بھی ہم نے دیکھا کہ کورم نہیں تھا اور قومی اسمبلی کا اجلاس ملتوی کرنا پڑا. یہ کورم کیوں نہیں پورا ہو رہا تھا؟ دیکھیں جی, جب اہم کوئی بل آتے ہیں تو کورم پورا ہوتا ہے, ویسے ہی ایسی بل پورا ہوتا ہے. کچھ لیکن اجلاس کی کارروائی کچھ لوگ دور دراز رہتے ہیں, بعض نہیں آ سکتے, لیکن جب ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ کوئی بل آ رہے ہیں, پارلیمنٹ بل آ رہے ہیں, تو آئیں. اس میں نہیں عارف بھائی, آپ تو خود گواہ ہیں. دیکھیں جی, ان کی پارٹی اکثر آتی ہے, صبح صبح آ کے پہلا کام کرتے ہیں کورم کو نشان. سر وہ تو اپوزیشن ہے, ان کی تو ریسپانسبلٹی ہے. نہیں, بعض یہ لوگ اس لیے تو پارلیمنٹ میں نہیں بھیجتے نا آپ کو, وہ تو کہتے ہیں ہمارے مسائل جا کے ڈسکس کریں. دیکھیں آج الحمدللہ جو پاکستان کو میاں شہباز شریف صاحب کی وجہ, وزیر اعظم پاکستان کی وجہ سے, اور پھر عاصم منیر صاحب کی وجہ جدوجہد کی عزت ملی ہے, اس کو برقرار رکھنے کے لیے ہمیں اپنے اندر بھی کوئی اتفاق اتحاد اور لوگوں کو دکھانا پڑے گا کہ ہم ایک ہیں. ٹھیک ہے, اس کے لیے میرے خیال میں میں آپ کو آنسر دیتا ہوں. دیکھیں, پاکستان پیپلز پارٹی ان کا ہمیشہ کورم پورا رکھتی. اس دفعہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا کہ کوئی آپ لوگ کوئی غلام نہیں ہو کہ ان کے کورم ہی پورے کرتے رہیں. ہمیں اس دفعہ انہوں نے آزادی دی ہے کہ آپ فیصلے لے سکتے ہیں. نمبر 1, آج کورم گورنمنٹ نے اس لیے نہیں کرنا تھا کیونکہ یہ پرائیویٹ ممبر ڈے ہوتا, آج عام آدمی کا دن تھا, آج پبلک کا دن تھا. تو یہ گورنمنٹ سینسر ہی نہیں ہے عام آدمی کے ساتھ. میں حلف دیتا ہوں کہ انہوں نے خود اپنے ممبران کو جب کورم انہوں نے کیا, کس نے پوائنٹ آؤٹ کیا, پوائنٹ آؤٹ کیسے کیا, بتا دینا. پہلے دو پوائنٹ ہوئے, کس نے کیا, پی ٹی آئی نے کیا ہے جناب. لیکن آپ کا کام ہے آپ اپنے ممبران کو پورا کریں. آپ ٹی اے ڈی اے کی چیز کریں. اچھا ایک کام کرتے ہیں, ایک منٹ, آپ ایک کام کریں, میں آپ کے پروگرام, آپ حاضری چیک کریں, حاضری لگا کے چلے جاتے ہیں, اس کی حاضری چیک کریں. ٹی اے ڈی اے کے لیے آپ آ جاتے ہیں, حاضری لگا لیتے ہیں. دونوں تینوں پارٹیاں جتنی بھی ہیں, یہ زیادتی ہے اس عوام کے ساتھ, پارلیمان کے ساتھ. دیکھیں اگر آپ پارلیمان کو مضبوط نہیں کریں گے نا, یہ جمہوری نظام کھوکھلا ہے. پھر آپ پہلے اس پارلیمنٹ کو مضبوط کریں. پارلیمنٹ مضبوط ہوگی منتخب عوامی نمائندوں سے کہ وہ وہاں کی نمائندگی کریں, نہ کہ یہ اپوزیشن جو کہ ایک شخص کے گرد گھومے. پورا ملک آگ میں ہے, پورا ملک پیٹرول بم کی قیمتوں میں, یہ بات وہ نہیں کرتے, نہ لوڈ شیڈنگ کی بات کرتے ہیں. یہ ایک طرف ہے, اور یہ اپنی میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا. تو آپ کے نزدیک ایم این اے صرف ٹی اے ڈی اے لینے کے لیے آتے ہیں؟ نہیں, یہ دیکھیں وہ ایم این ایز جو کہ آ کے حاضری لگا کے چلے جاتے ہیں, وہ بالکل رانگ ہے, غلط ہے. وہ اپنے ساتھ بھی زیادتی کر رہے ہیں, پارلیمان کے ساتھ بھی زیادتی کر رہے ہیں, اور قوم کے ساتھ بھی زیادتی کر رہے ہیں. اچھا, یہ جو زرگا صاحبہ, یہ ایوان کے حوالے سے ہمیشہ جو سوالات اٹھتے ہیں, آج بھی جو قومی اسمبلی کے اندر ہوا, آپ کے اوپر بھی تنقید ہوتی ہے, پی ٹی آئی کے اوپر بھی, دونوں ایوانوں میں. کس حد تک آپ سمجھتی ہیں کہ جو کورم پورا نہیں ہو رہا, جیسے انجم وکیل صاحب نے بھی کہا کہ اپوزیشن بھی آتی ہے اور چلی جاتی ہے, کس حد تک آپ کے نزدیک کون ذمہ دار ہے؟ دیکھیے جی, حکومت ان کی ہے تو کام ان کا ہے کورم پورا کرنا. اپوزیشن کا تو کام نہیں ہے نا کورم پورا کرنا. ہم تو وہاں آتے ہیں, یہ اگر خود نہیں آئیں گے تو اپنی حکومت پہ عدم اعتماد کر رہے ہیں نا. یہ ان کے پرائم منسٹر صاحب نہیں آتے, وہ 1 سال سے نہیں آئے. کہ میں نے آج کئی پارٹی, آئی ایم ناٹ شیور واٹ the actual figures are. سینٹ کے اندر نہیں, پارلیمان میں, دس از ون آف دا اسٹوریز, یہ آئے ہوں گے ویسے. لیکن مقصد یہ ہے کہ جب حکومت تو یہ کر رہے ہیں نا, ہمارا تو کام ہے ان کو اکاؤنٹیبل کرنا, اور ہم ان کو اکاؤنٹیبل کریں گے جہاں تک ہماری بساط ہوگی. سوال بھی پوچھیں گے ملک کی بہتری کے لیے, ورنہ اور پارلیمان کا کام کیا ہے, لیجسلیشن لانا اور گورنمنٹ کو اکاؤنٹیبل کرنا. تو ہم ان کو پوچھتے رہیں گے, لیکن کام تو ان کا, یہ اپنا کام تو کریں. منسٹروں پہ منسٹر, اور اتنی لمبی لمبی ان کی لائنیں, ایڈوائزرز اور پتہ نہیں کیا کیا, اور سیر کرنے. ہم سب کو کہہ دیا آسٹیرٹی میجرز, خود ابھی ان کے ٹرپس لگے ہوئے ہیں. اندر کی کہانیاں نکلوائیں نا.
ट्रिप्स जा रहे हैं इनके आप दबादब। बताएं ना कोई अंदर की कहानी अब मैं अब क्या क्या बोलूं, मतलब बात ये है कि ऑस्टेरिटी भी तो कुछ तो करे ना, पार्टी करना बंद करें, मुल्क के लिए कोई सीरियस काम करें। दोनों साइड में, अपोजिशन भी, अच्छा अपोजिशन भी देखें ना कमेटियों में आ रही है, ना वो किसी पार्लिमानी निजाम का पार्ट सर, बन वो रही तो है, ना एहतजाजन legislation का part बन रही है। इस्तीफे दी, वो तो एहतजाजन उन्होंने इस्तीफे दिए। यार बात ये है कि टीएडीए तो सारे ले रहे हैं ना, देखें जी, मैं कमेटीज मेंबर भी ले आपको रहे हैं रफीउल्लाह साहब, मैं आपको एक बात बिल्कुल बताऊं, ले रहे हैं। नहीं नहीं नहीं, कोई मुझे तो टीएडीए जब मजा नहीं ले रहे, आएगा, जब नहीं, कमेटी जब आप आएंगे नहीं तो कैसे मिलेगा एक मिनट टीएडीए? गुजारिश। आप कहें कि भाई हम कुछ नहीं ले रहे, हाँ के चक्कर में आके हम कुछ नहीं ले रहे, असल में बात साफ है। असल में जो देखें, बात है, अब एक मिनट, बात ये है कि हम इस बात पे मुत्तफिक हैं कि हमें कमेटियों में वापस जाना Yes. चाहिए, हम मुत्तफिक हैं, लेकिन हम इंतजार करें कि खान साहब से हमारी मीटिंग हो, ये मीटिंग करवा दें, इनकी मेहरबानी, तो हमें उनसे इजाजत मिल जाए, तो हम वापस, यूनैनिमस डिसीजन था, बट वी आर वेटिंग फॉर द मीटिंग विद इमरान खान साहब, क्योंकि पार्लियामान को कहें कि मुलाकात कराएं। बात तो वही है ना, क्योंकि पार्लियामान भी इत्तेहादी जमात effective कह है। रही है कि बात तो मुलाकात वही है ना, पार्टी तो ना हुई ना, एक शख्स ही हुआ ना, पार्टी तो ना हुई ना, पार्टी में अक्सरियत लोग, सर, हर जमात का लीडर होता है। अक्सरियत लोग फैसला करें ना, खुद पार्टी जो अच्छा, मौजूद है वो क्यों नहीं फैसला करते? सही कह रहे हैं, सीएससी में फैसला हमारा होता है तो चेयरमैन साहब भी उस फैसले को सेकंड करते हैं, जो अक्सरियती फैसलों को। अच्छा, आप मुलाकात अगर ही रफीला नहीं साहब, कराते। एक आखिरी सवाल होगा कि ये जो अभी बातें चल रही हैं मुआहदे के हवाले से कि जब हुकूमत बनी थी तो 2.5 साल का मुआहदा था, नहीं, फिर बिलावल ऐसी साहब कोई ने बात नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। बलूचिस्तान के अंदर कहा कि सरफराज बुगटी साहब जो हैं वो 5 साल पूरे करेंगे, ये बिल्कुल करेंगे, शहबाज शरीफ साहब भी करेंगे। देखिए मेरी बात सुने, हमने मैंडेट इनको दिया है, अल्लाह करे कि ये अपने लोगों को, पाकिस्तान के लोगों को फैसिलिटेट करें, अच्छा बजट लेके आए, गवर्नमेंट करें हम इनके साथ, लेकिन इस ना हम 2.5 साल के लिए कोई उम्मीद रख के बैठे हुए हैं, ना हम कैबिनेट का पार्ट बन, हम चाह रहे हैं कि कप्तान भी, ये टीम भी इनकी, और परफॉर्मेंस भी इनकी, क्रेडिट भी इनका, सब कुछ इनका। शहबाज शरीफ साहब 5 साल पूरे करेंगे, 5 साल बिल्कुल करना चाहिए। ये देखें, अगर हम अगर खुदा ना खास्ता पॉलिटिकल लोग हो गए, अगर हमने शहबाज शरीफ की हुकूमत को गिराना होता तो हम पहले दिन वोट क्यों देते? हम तो सियासी इख्तलाफ रखते हैं, हमने तो उनको कहा कि आप आ जाएं, वो ना आए तो इनको सही, ये अल्लाह करे 5 साल कंप्लीट करके कौम में दोबारा इलेक्शन में जाएं और अपने। ठीक है, अंजुम वकील साहब, मुख्तसरन ये बताएं, आखिरी सवाल होगा कि ये जो आपने खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से बात की, हाल ही में तो वज़ीर दिफा साहब ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा इस वक्त सेम पेज पर है वफाक के साथ, तो आपका एतमाद तो है सीएम साहब के ऊपर? अब हम तो कहते हैं सीएम साहब आए, बात करें बैठ के। असल बात ये है कि इस वक्त ये वक्त, अभी बजट का वक्त है ना जी, आए अपने पार्लियामान में आए, ये लोग सारे आए, बात करें, अपने इलाके, अपने सूबे की बात करें। अब देखें ना, अब इन्होंने खुद 4 वजारतों का इजाफा मजीद अब की है, सूबे की कारकर्दगी तो बता देना, उस सूबे की कारकर्दगी क्या है? मैं सिर्फ ये कहता हूँ कि आपको लोगों ने इलेक्ट करके भेजा है, आप पार्लियामान में आएँ, अपने मसाइल डिस्कस करें, अपने लीडर की भी बात करें, अपने इलाके की भी बात करें, अपने सूबे की भी बात करें, लेकिन जिस तरह अभी रफ़ी भाई ने कहा है कि ना जो स्टैंडिंग कमेटियों में आते हैं, ना असम्बली के अंदर बात करते हैं, सवाल एक ही बात है कि वो मुलाकात करवा लें। ठीक है, तो जरगा साहब, आपकी आने वाले दिनों में आपको क्या नज़र आ रहा है, क्या स्ट्रेटजी होगी? पार्लियामेंट की कमेटीज़ में वापस आया जाएगा, मुज़ाकरात की तरफ जाया जाएगा, क्या नज़र आ रहा है? देखिए जी, ये खान साहब से मुलाकात करा दें तो 80% मसाइल हल हो जाएंगे, ये मुलाकात ही नहीं करवाते। आप इनसे तो बहुत हैं जुम्मन साहब, पता है क्या, ये भी रिहाई से मुलाकात पे आ गए, वही वाली बात है, बोला बुखार दिखा, मौत दिखा के बुखार पे राजी कर ली, वो रिहाई की बात करते करते मुलाकात पे आ गए, और ये इतने जालिम है कि मुलाकात नहीं करवा। तो कोरा ये निकला के जालिम है, ये बात खत्म हो गई। हम जालिम की बात अगर मैं कहूँ, एक बार एक चीज़ याद है, वो सारी जिंदगी किसी को नहीं भूलेगी, मियां नवाज शरीफ को मरते वक्त उसकी वाइफ से बात नहीं कराने दी गई, ये सारी जिंदगी उसको भूलने वाली बात है। इसकी बात करते हैं, वो डराएंगे तो फिर पूरी मैं तो खुद कन्विक्टेड हूँ 2018 के बाद 2022 चलो ठीक है, इसलिए वो देखेंगे तो बहुत सारी चीज़ें निकल आएंगी। चलिए, अगर साहब आपका, अंजुम वकील साहब आपका, जरका साहब आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, गुफ्तगू आपने सुनी, अब जो मुख्तलिफ चीज़ें सामने आ रही हैं, देखना होगा कि उस पर क्या पेशरफ सामने आती है। आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।